हसीन चेहरे की मालिक, हसीन दिल और दिमाग की मालिक, आप सबकी भरपूर तालियों में मैं दावत देती हूँ ज़ेबा बख्तियार साहिबा को। वालेकुम अस्सलाम, खुश आमदीद। आइए, वैसे ऐसी दादों हों तो किसका जीना चाहे। दादियों को इतना ही खूबसूरत होना चाहिए आपको और इतना मेंटेन। ये नया ट्रेंड है, अब से पाकिस्तान की दादी ऐसी ही हुआ करेंगी। बिलाल भाई, ज़ेबा आपा से तो यकीनन बिल्कुल बहुत दुनिया में नहीं वाकिफ़ आपसे, माशाल्लाह माशाल्लाह। जो फ़नकार होते हैं ज़ेबा, उनका एक बड़ा प्रोजेक्शन और इमेज होता है, लेकिन अपनी ज़िंदगी की तलखियाँ जो हैं वो कभी लोगों के आगे नहीं लाते, लाने भी नहीं चाहिए, लानी भी नहीं चाहिए। ज़िंदगी के इन उभारों को आप ज़िंदगी में कैसे हैंडल करते हैं कि एक चेहरा है जो कि सारी दुनिया देखती है, एक चेहरा है जो कि मैं और मेरे खुदा के सिवा कोई नहीं जानता। बिलाल भाई, ये दुनिया है, ना जन्नत है ना दोज़ख है, ये एक इम्तिहान है, एक आजमाइश है। और ये सारी वो आजमाइशें हैं कि जो हमें अल्लाह ताला तक पहुंचने के लिए हमारी मदद करते हैं, हमें कुछ ना कुछ सिखाते हैं। और जहाँ तक मीडिया का सेलिब्रिटी होने का ये ताल्लुक है, उसमें वो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि लोग हमें देख के हमसे उम्मीदें रखते हैं। बिल्कुल। और हमें उस शख्सियत को, उस कैरेक्टर को उनके सामने वैसे ही रखना है, क्योंकि अगर उन्होंने इतना कुछ किया है, हमें इस जगह पे डाला है, अल्लाह ने इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है, तो हम उनके दिल को नहीं दुखा सकते। जितने भी प्रोफेशनल काम किए, आपको सबसे ज़्यादा आसान या सबसे ज़्यादा मुश्किल काम क्या लगा करना? डायरेक्शन, एक्टिंग, प्रोडक्शन। आसान तो कुछ नहीं होता। आसान कुछ सिवाय मरने के इस मुल्क में, वो तो कोई भी मार के चला जाता है। हाँ, वो कोई कह रही ना, इस मुल्क में मरने के सिवा कोई कुछ भी मुश्किल आसान काम नहीं है। आसान तो नहीं है, मतलब कोई भी काम अगर आप अच्छी तरह से करना चाहें तो वो आसान तो नहीं होता। बहसीयत फीमेल, आपको लगा कि कोई ऐसी हमारे यहाँ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है कि प्रोफेशन में आगे बढ़ने से हमें रोकती है या? बिल्कुल है, पूरी दुनिया में है, तो यहाँ पे क्यों नहीं होगी। बल्कि यहाँ पे ये है कि सबसे पहले बात यह है कि अगले को, मतलब टू बी टेकन सीरियसली, कि वो आप वाकई सब मान ले कि एक उसके लिए ज़्यादा मेहनत करनी है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और तब भी वो होता है कि अच्छा, ये पता नहीं कहाँ से सबक सीख कर आई है, पता नहीं क्या कर रही है। बाकी मतलब शादी अब भी यकीनन एक औरत होने के नाते जितनी प्रॉब्लम्स हमें सामना करना पड़ता है, आप यकीन माने बिलाल भाई, कि आप कितना ही अच्छा कर रहे हो एज अ डायरेक्टर या एज अ प्रोड्यूसर, इन दी एंड जो आपको एक लेबल मिलता है तो औरत ही ना। हाँ। कितना कर लेगी, है तो औरत। अरे आपके बराबर आके खड़ी है, आपके ही टाइम पे उसका भी ड्रामा ऑन ईयर हो रहा है, इसका भी ड्रामा ऑन ईयर हो रहा है। इसका ना बिल्कुल बरअक्स ज़ेबा तजर्बा है। हमारे दफ्तर में लाहौर में बच्चियां हैं जो कि एसोसिएट हैं, प्रोड्यूसर्स हैं। मशाल के तौर पे अर्शिया एक हमारी बच्ची है जो कि राव शाहिद के साथ काम, एक तो राव शाहिद के साथ हमारे काम करना ही एक जन्नत की दलील है, ऊपर से वो खातून का होना। लेकिन वहाँ पे यकीन कीजिए कि सारे लोग आदमियों से ज़्यादा औरत से ट्रस्ट करते हैं। लेकिन मैं उसका दिया हुआ जिम्मेदारी जो है ना, वो पक्की यकीनन पूरी होगी। जो बाकियों को दिया उसको फॉलो अप करना पड़ेगा। नहीं बिलाल भाई, इसमें मैं आपको बताऊं, पूरा सहरा समा को जाता है, समा की मैनेजमेंट को जाता है। क्योंकि मैं भी जब इस इदारे से जुड़ी और तब मुझे इस चीज़ का आइडिया हुआ कि ये इदारा औरत को इज्जत देना भी जानता है और अपनी इज्जत करवाना भी जानता है। ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप अपनी इज्जत खुद करवाएं। अब यकीन माने, इसलिए कि मैं अब इसका हिस्सा हूँ, अब मैं इसका हिस्सा बन के मैंने देखा, और यहाँ मेरे आने वाले मेहमान भी इस चीज़ की तायद करते हैं कि वाकई आप जब इस इदारे से जुड़े तो यहाँ औरत को एक अलग नज़रिए से देखा जाता है कि ये बिल्कुल हमारी तरह ही मेहनत कर रही होती है, और उस मेहनत का सिला भी हमें उसी तरह मिलता है। सबसे बड़ी ज़ेबा लाइफ में अचीवमेंट किस चीज़ को मानती हैं? लाइफ में अचीवमेंट देखा, मैं मेरे बेटे का होना और उसे मेरे पास होना, और उसका एक, खैर वो मेरी अचीवमेंट भी नहीं है, वो अल्लाह का करम है, लेकिन अपने बेटे को ही समझती है। ये आजिज़ी आप में हमेशा से थी या उम्र ने सिखा दी? बड़ी आजिज़ाना बात की आपने माशाल्लाह। नहीं, आजिज़ी की बात ही नहीं है ना, तकब्बुर का हक सिर्फ अल्लाह को है। वाह, और वाह, वाह, वाह। ये कुफ्र है जब इंसानों में नजर आता है, बल्कि होना ही नहीं चाहिए। सही। अगर आप इजाज़त देते बात पूछूं आपसे, एज अ सिंगल पेरेंट, बेटे को आपने तरबियत दी, पाला माशाल्लाह ताला, एज अ सिंगल पेरेंट आपको डिफ़िकल्टी महसूस हुई एक बच्चा जिसको कि आप चाहती थी कि ये इस तरह का मर्द बन के इस माशरे में मैं सामने पेश करूँ?
دیکھیے کوئی کسی کو مطلب ہم کوشش کر سکتے ہیں, دا تھنگ از کہ لیڈ بائی ایگزامپل, بٹ آپ کسی کو کچھ بنا نہیں سکتے. بے شک وہ خود بن سکتا ہے. لیکن ایک سنگل پیرنٹ ہو کے آپ جو بھی کوشش کر لیں, جس طرح بھی آپ مطلب کوشش کرتے ہیں کہ ماں بھی بنے باپ بھی بنے, آپ میں پھر بھی وہ کمی رہتی ہے کہ مجھے پتا تھا کہ میں اپنے بچے کو باپ کہیں سے نہیں دے سکتی لا کے, کیونکہ یہ بڑا فضول کانسیپٹ ہے کہ جی دوسری شادی کر لو ابا آ جائے گا. کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ دوسری شادی کر لو اماں آ جائے گی ابا آ جائے گا, ایسا کچھ نہیں ہوتا. ستیلا ستیلا ہوتا ہے. اور نہ میں باپ دے سکتی تھی نہ میں بہن بھائی دے سکتی تھی, تو وہ ہمیشہ ایک حسرت تھی. بٹ ادروائز میں نے میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ, اور اللہ کا بڑا کرم. یہ بچے میں بیٹے میں حسرت رہی یا آپ میں؟ میرے خیال میں دونوں میں رہی. دونوں میں رہی. دونوں میں رہی. اذان کی طرف سے یہ کبھی اس نے کبھی ایسا جب 2005 میں ارتھکویک آیا تھا تو میں نے کہا کہ ایک بچہ اڈاپٹ کر لیں. نے کہا ہاں نہیں مجھے چھوٹی بہن چاہیے. میں نے کہا میں کام بھی کر رہی ہوں, میں بیٹی کہاں. پھر وہ بحث چلتی تھی روز صبح سے شام تک یہ بحث چل رہی تھی. میں نے کہا میں بیٹا اڈاپٹ کرتی ہوں, آسانی ہوگی تمہارے ساتھ. نہیں وہ میرے ٹوائز لے گا, اب مجھے چھوٹی بہن چاہیے, وہ میرے ٹوائز تو نہیں لے گی. تو خیر پھر آخر میں وہ ہماری بحثوں کے بیچ میں وہ بات ہی ختم ہو گئی. شاید اس لیے اس کو اتنا شوق تھا کہ اس کے اپنے بچے اتنی جلدی ہو گئے. ہاں دیکھیں زیبا وہ بیٹا اذان ویسا ہی بنا جیسا آپ نے سوچا تھا کہ یہ میرا بیٹا جو ہے یہ ایسا ہو؟ اگر میں بالکل سچ دل سے بولوں تو اس سے کئی اچھا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور ماں کے دل سے یہ سیٹسفیکشن ماں کے اندر ہو تو میں کہتی ہوں وہ بچہ ویسے ہی جنتی ہو جاتا ہے. کیا نہیں وہ بچہ بہت ہی اچھا بچہ ہے. بلکہ اکثر مجھے کیوں سمجھانا پڑتا ہے آپ کو بار بار. اور ویسے تو یہ ہم بھی چلتے پھرتے اپنی ماں کو کہہ دیتے کہ امی آپ کو پتہ نہیں آپ چھوڑ دیں, لیکن یہ آپ نے اتنا مزے کا, ہم تو ویسے ہی اماں کو جھڑک دیتے تھے, لیکن یہ اتنی خوبصورت بات کی کہ وہ اذان کہہ دیتا ہے کبھی کبھی اماں مجھے کیوں آپ کو بار بار سمجھانا پڑتا ہے. ناظرین یہ لیتے ہیں چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. اس کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گی شیف سمیہ اور شیف فرحان, تو پھر ان سے بھی جانیں گے کہ آج ہمارے کچن میں کیا بن رہا ہے, وہاں بھی چلیں گے. لیکن اس سے پہلے ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, واپس آ چکے ہیں ہم, اور اس وقت میں اپنے کچن میں موجود ہوں شیف سمیہ کے ساتھ, شیف فرحان کے ساتھ. جلدی سے بتائیں کہ آج ہم کیا بنا رہے ہیں, آج افطاری کے دسترخوان پہ کیا نیا سجنے والا ہے؟ آج بہت زبردست 2 ریسیپیز بن رہی ہیں. پہلی پاستا دیکھ رہی ہوں میں, 2 پاستا بن رہے ہیں, بلکہ فرحان مجھ سے کبھی تو ایک نہ نصیب ہوا اور آج 2. آج ہم نے جو سیگمنٹ رکھا ہے وہ 2 شیفز کا جو کمپٹیشن ہے, پاستا کمپٹیشن ہے. سمیہ بھی پاستا بنائیں گی اور میں بھی پاستا بناؤں گا. یہ کتنا ہیلدی کمپٹیشن ہے, آپس میں کمپٹیشن رکھا ہے انہوں نے, ہے نا. یہ کمپٹیشن کرتے کہ ایک نہاری بناتا اور ایک برک چنے بناتا. بلال بھائی آپ کے یہ ارمان, بلال بھائی لاہور کے یہ باتوں سے ثابت کرتے رہتے ہیں کہ دیکھ لو میرے اندر کوٹ کے لاہور اور لاہور کے کھانے بھرے. بھائی ایک دن ہو جائے نہاری اور مرغ چھولے کا بس ہو گیا, ڈن ہو گیا. مرغ چھولے انشاءاللہ آپ کو کھلائیں گے, آنر کھلائیں گے. ٹھیک ہے جناب, آج ہم بنا رہے ہیں وائٹ ساس پاستا. ٹھیک ہے, اور اس کے لیے ہم لوگ میدا لیں گے, بٹر لیں گے, رو بنائیں گے پراپر چیز کے ساتھ. اس کے ساتھ ہم مشرومز ایڈ کریں گے تاکہ اور زیادہ مزہ فلیور ہو. اگر آپ چاہیں تو آپ چکن بھی ایڈ کر سکتے ہیں, ویجیٹیبلز بھی ایڈ کر سکتے ہیں, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن ہم اس میں کوئی چکن, پروٹین آپ کے پاس جا رہی ہے, بالکل صحیح. لیکن ہم اس میں کوئی چکن کوئی ویجیٹیبل یوز نہیں کر رہے, ہم صرف کریم چیز پاستا بنائیں گے. اور میرے پاس یہاں پہ جو ہے وہ پائپ پاستا ہے, آپ کوئی بھی پاستا لے سکتے ہیں, ایلبو لینا چاہیں یا آپ کوئی بھی, مارکیٹ میں اتنے سارے پاستا ہیں کہ آپ کا جو دل چاہے بنا سکتے ہیں. اور اس میں آپ کیا کیا ڈالنی ہے؟ اس میں ہم ڈالیں گے سب سے پہلے رو بنائیں گے, 1 چمچ ہم اس میں میدا لیں گے اور تقریباً 2 ٹیبل اسپون ہم اس میں مکھن لیں گے. اس کے بعد ہم اس میں دودھ ڈالیں گے تاکہ ہم اس کو پراپر طریقے سے بالکل پکا سکیں. پھر ہم اس کے اندر چیز ایڈ کریں گے. یہ جب گاڑھا ہو جائے گا تو پھر ہم فلیور دینے کے لیے اس میں تھوڑا سا مسٹرڈ پیسٹ ایڈ کریں گے, نمک, وائٹ پیپر, اور میرے پاس مکس ہربز ہیں. اس میں اوریگانو, تھائم, روز میری, یہ سب شامل ہوتی ہے. ہلکی سی, کیونکہ اٹیلین ریسیپی میں اگر ہربز نہ ہو تو مزہ نہیں آتا. اٹیلین ریسیپی اور مجھے پتا نہ ہو تو میرا میاں تو وہاں سے چیخے مارے نا کہ میرا اٹیلین ریسٹورینٹ ہے, تمہیں یہ نہیں پتا تھا.